60 दिन में जंग का खात्मा, हतमी माहदे तक पहुंचने के लिए ईरान और अमरीका रोड मैप पर मुत्तफिक। पीर के रोज़ पाकिस्तान और कतर की जानिब से जारी करदा मुश्तरका बयान के मुताबिक तकनीकी सतह के मुज़ाकरात पूरे हफ्ते जारी रहेंगे। बयान में मज़ीद कहा गया है कि आबनाए हुर्मुज़ से जहाज़ों की महफूज आमदोरफ्त को यकीनी बनाने और किसी भी किस्म की गलतफहमी या नाखुशगवार वाक़े से बचने के लिए एक खुसूसी राब्ता लाइन कायम कर दी गई है। फ़रीक़ैन ने सालसी के अमल की सियासी निगरानी के लिए एक आला सतही कमेटी कायम करने पर इत्तफ़ाक़ किया है, जबकि जौहरी मामलात, पाबंदियों, निगरानी और तनाज़ात के हल के लिए अलग अलग वर्किंग ग्रुप्स भी तश्कील दिए जाएंगे। मज़ीद बरा लबनान में फ़ौजी कार्रवाइयों के ख़ात्मे के मुआहदे पर अमल दरामद के लिए फ़रीक़ैन, जमहूरिया लबनान और सालिस ममालिक पर मुश्तमिल एक डी कॉन्फ्लिक्शन सेल कायम करने पर भी इत्तफ़ाक़ किया गया। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर बातचीत के नताइज को हौसला अफ़ज़ा करार दिया है। उनके मुताबिक तेल और पेट्रोकेमिकल बरामदात से मुतालिक पाबंदियों में नरमी और बहरी नाकाबंदी ख़त्म की गई है। बाज़ मुंजमद असासे वागुज़ार कर दिए गए हैं और ईरान के लिए तामीर नौ के एक बड़े और तरक्याती मंसूबे का आगाज़ भी कर दिया गया है। ताहम ईरानी वज़ीर ख़ारजा के मुताबिक इस पेशरफ्त का पहला हकीकी इम्तहान लबनान डी कॉन्फ्लिक्शन सेल होगा। कतर और पाकिस्तान के मुताबिक उन मुज़ाकरात में हौसला अफजा पेशरफ्त हुई है जो उन्होंने अमरीका और ईरान के दरमियान लड़ाई के खात्मे के मुआहदे पर सालिसी के लिए किए हैं। मुफाहमत की एक याददाश्त के तहत अमरीका और ईरान ने 60 दिनों के अंदर किसी हतमी मुआहदे तक पहुंचने के लिए मुज़ाकरात पर इत्तफाक किया है। आला सतही मुज़ाकरात का पहला दौर स्विट्जरलैंड के शहर बर्गनस्टॉक में इतवार से पीर तक मुनक्किद हुआ। सालिसों के मुश्तरका बयान में कहा गया है कि मुज़ाकरात मुस्बत और तामीरी माहौल में हुए। इसमें कहा गया है कि फ़रीक़ैन ने जौहरी मसाइल और ईरान के खिलाफ पाबंदियों पर तवज्जो मरकूज करने वाले अमली ग्रुपों की क़यादत के लिए आला सतही कमेटी के क़याम पर इत्तफाक किया। बयान में कहा गया है कि कमेटी ने 60 दिनों के अंदर हतमी मुआहदे तक पहुंचने के लिए रोड मैप पर इत्तफाक किया है। इसमें यह भी कहा गया है कि तिजारती जहाज़ों के लिए आबनाए हुर्मुज़ का इस्तेमाल महफूज बनाने की गर्ज से मवासलाती राब्ता लाइन कायम कर दी गई है ताकि गैर मुतवक्को वाक़यात और मवासलाती गलतफहमियों से बचा जा सके। बयान के मुताबिक फ़रीक़ैन ने लबनान में फ़ौजी कार्रवाइयों के खात्मे की पाबंदी को यकीनी बनाने के लिए फ़रीक़ैन और लबनान पर मुश्तमिल एक डी कॉन्फ्लिक्शन सेल यानी तनाज़ात कम करने वाले सेल के क़याम पर भी इत्तफाक किया है। बयान में कहा गया है कि रवां हफ्ते स्विट्जरलैंड में तकनीकी बातचीत जारी रखी जाएगी। ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने पीर के रोज़ एक सोशल मीडिया पोस्ट में कहा कि पाकिस्तान और कतर की अनथक सालिसी से लबनान जंग के खात्मे की जानिब बड़ी पेशरफ्त हुई है। उन्होंने मजीद कहा कि तेल और पेट्रोकेमिकल की बरामदात से पाबंदियां हटा दी गई हैं, नाकाबंदी खत्म कर दी गई है, कुछ मुंजमद असासे जारी किए गए हैं और ईरान के लिए तामीर नौ और तरक्की का बड़ा मंसूबा शुरू कर दिया गया है। जापान की हुक्मरान जमातें अपने पॉलिसी एजेंडे को अमली जामा पहनाने के लिए अपनी कोशिशों को दुगना करने का इरादा रखती हैं, क्योंकि मौजूदा पार्लिमानी इजलास खत्म होने में 1 माह से भी कम वक्त रह गया है। हुकूमत का मंसूबा है कि शाही उमूर खाना कानून पर नजरसानी को पार्लिमानी मुसवदे की सूरत में पेश किया जाए। इस नजरसानी में शाही खानदान के अरकान की तादाद को महफूज करने जैसे मसाइल का हल पेश किया गया है। मरकजी हुक्मरान जमात लिबरल डेमोक्रेटिक पार्टी LDP और उसकी इत्तेहादी जापान इनोवेशन पार्टी मुसवदों पर पार्लिमानी बहस को तेज करना चाहती हैं। जमायतें ऐवान ज़ेरी के कानून साजों की तादाद कम करने के लिए एक और बिल पेश करने की भी कोशिश कर रही हैं। ये जमातों के दरमियान तय पाने वाले इत्तेहादी मुआहदे का हिस्सा है। LDP के सेक्रेटरी जनरल सुजुकी शुनइची ने जारी पार्लिमानी इजलास में वक्त की कमी को तस्लीम किया, लेकिन उन्होंने मजीद कहा कि उनकी पार्टी किसी तोसी के बगैर मुख्तलिफ मसाइल पर आगे बढ़ना चाहती है। हिज़्ब इख्तिलाफ के अरकान का कहना है कि हुक्मरान जमातों को अपनी सहूलत को तरजीह देने के बजाय तफसीली पार्लिमानी बहस करनी चाहिए। यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की का कहना है कि उनके मुल्क के ड्रोन हमले ने सरहद से
2000 کلومیٹر سے زیادہ دور روس کی ایک تیل تنصیب کو نشانہ بنایا ہے۔ زیلنسکی نے ہفتے کے روز ایک ویڈیو خطاب میں کہا کہ یہ تنصیب مغربی سائبیریائی خطے ٹیومین میں واقع ہے۔ صدر نے انکشاف کیا کہ حملے میں یوکرین کی دفاعی کمپنی کے تیار کردہ اپ گریڈڈ ڈرون شامل تھے۔ انہوں نے کہا کہ بغیر پائلٹ کی یہ فضائی گاڑیاں 3000 کلومیٹر دور ہدف تک پہنچ سکتی ہیں۔ زیلنسکی نے زور دے کر کہا کہ یہ حملہ یوکرین کے خلاف روسی حملوں کا مکمل جائز جواب تھا۔ انہوں نے اتوار کو ایک سوشل میڈیا پوسٹ میں یہ بھی اعلان کیا کہ یوکرین نے جنوبی خطے کریمیا میں تیل کے ڈپو سمیت اہداف کو نشانہ بنایا۔ روس نے 2014 میں یک طرفہ طور پر اس خطے کو اپنے ساتھ ملا لیا تھا۔ یوکرین نے جمعرات کو ماسکو میں ایک آئل ریفائنری کو بھی نشانہ بنایا تھا۔ اتر پردیش کے شہر لکھنؤ کے علی گنج علاقے میں آگ لگنے کے ایک المناک حادثے میں 15 افراد کی جانیں تلف ہوئی ہیں، جن میں سے زیادہ تر کی عمر 16 سے 25 برس کے درمیان تھی اور یہ طالب علم تھے۔ یہ حادثہ آج سے پہر اس وقت پیش آیا جب علی گنج میں پرانیہ علاقے کی ایک دکان کے اوپر واقع ایک اینیمیشن کوچنگ سینٹر میں آگ لگ گئی، جس کے سبب طلبہ میں بے چینی پیدا ہو گئی۔ 6 طالب علموں کو KGMC لکھنؤ میں داخل کرایا گیا ہے۔ زیادہ تر اموات گھٹن کے سبب ہوئیں۔ مزید تفصیل ہمارے نامہ نگار سے۔ بتایا جا رہا ہے کہ یہ آگ انسٹیٹیوٹ کی عمارت کے اندر لگی اور تیزی کے ساتھ پھیل گئی اور لوگ اندر پھنسے رہ گئے۔ یہ ایک شاپنگ کمپلیکس تھا جہاں کوچنگ سینٹر، گیم زون اور شو روم تھے۔ آگ بجھانے والے عملے کی ٹیمیں، پولیس اہلکار اور ضلع انتظامیہ کے افسران جائے حادثہ پر پہنچے اور راحت اور بچاؤ کی کارروائی شروع کی۔ کچھ لوگوں نے پہلی منزل سے کود کر اپنی جان بچانے کی کوشش کی۔ آگ بجھانے والے عملے کے افراد نے دیوار کو توڑ کر اور عمارت میں داخل ہو کر لوگوں کو بچایا۔ انگلینڈ کے وزیر اعظم کیر اسٹارمر نے اپنے عہدے سے اور لیبر پارٹی کے لیڈر کے طور پر بھی استعفیٰ دے دیا ہے۔ اس طرح خود اپنی ہی پارٹی کے بڑھتے ہوئے دباؤ کے دوران ڈاؤننگ اسٹریٹ پر ان کی مدت کار کا اختتام ہو گیا۔ اپنے استعفے کے متعلق بیان دیتے ہوئے جناب اسٹارمر نے 2 سال قبل ڈاؤننگ اسٹریٹ پر اپنی آمد کو اپنی زندگی کا فخر سے بھرپور ایک لمحہ قرار دیا اور کہا کہ انہوں نے سیاست میں لاکھوں افراد کی زندگی کو تبدیل کرنے کے مقصد سے قدم رکھا تھا۔ ادھر سینئر سیاستداں اینڈی برنہم نے کیر اسٹارمر کی جگہ لیبر پارٹی کے لیڈر کے طور پر منتخب ہونے کی اپنی مہم کا باقاعدہ آغاز کر دیا ہے۔ ڈاؤننگ اسٹریٹ کے اگلے عہدیدار کے تعین کے لیے دوڑ اگلے ماہ شروع ہوگی۔ لیبر پارٹی کی قومی ایگزیکٹو کمیٹی نے 9 جولائی سے نامزدگیاں قبول کرنا شروع کرنے کا اعلان کیا ہے۔ برکس ملکوں کے قومی سلامتی مشیروں کی 2 روزہ میٹنگ آج نئی دلی میں شروع ہوئی۔ قومی سلامتی کے مشیر اجیت ڈوبال اس میٹنگ کی صدارت کر رہے ہیں۔ اس میں برکس کے 11 ممبر ملکوں کے سیکیورٹی سربراہان شرکت کر رہے ہیں۔ ان میں بھارت، برازیل، چین، مصر، ایتھوپیا، انڈونیشیا، ایران، روس، سعودی عرب، جنوبی افریقہ اور متحدہ عرب امارات شامل ہیں۔ میٹنگ کے دوران ہونے والی بات چیت میں قومی سیکیورٹی چیلنجوں کی تیزی کے ساتھ بدلتی ہوئی نوعیت کے علاوہ ابھرتے ہوئے سیکیورٹی خطرات کے تعلق سے نئی ٹیکنالوجیوں کے رول پر بھی غور و خوض کیا جا رہا ہے۔ اس میٹنگ کے موقع پر قومی سلامتی کے مشیر اجیت ڈوبال نے آج ایران کے سپریم نیشنل سیکیورٹی کونسل کے نائب سیکریٹری غدیر نظامی پور سے ملاقات کی۔ طرفین نے مغربی ایشیا کی موجودہ صورتحال کا جائزہ لیا اور برکس پلیٹ فارم کے تحت تعاون اور بھارت ایران 2 طرفہ تعلقات پر بھی تبادلہ خیال کیا۔ فیفا عالمی کپ 2026 میں آج رات گروپ جے کے ایک میچ میں ارجنٹینا اور آسٹریا آمنے سامنے ہوں گے۔ میچ امریکہ کے ارلنگٹن میں ہوگا۔ رات دیر گئے 2:30 بجے فلاڈیلفیا میں فرانس کا مقابلہ عراق سے ہوگا۔ اس سے قبل آج صبح مصر نے نیوزی لینڈ کو 1 کے مقابلے 3 گول سے ہرا کر پہلی مرتبہ عالمی کپ کا کوئی میچ جیتا اور اس طرح اسے گروپ جی میں پہلا مقام حاصل ہو گیا۔